सकती है। तो मेरी माँ और बहनों, सबसे पहली जिम्मेदारी, सबसे अहम जिम्मेदारी, सबसे बड़ी जिम्मेदारी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो हमको दी है, हम औरतों को दी है। औरत चाहे किसी भी रिश्ते में हो, चाहे माँ के रिश्ते में हो, चाहे बहन के रिश्ते में हो, चाहे बेटी के रिश्ते में हो, चाहे बहू के रिश्ते में हो, चाहे ननद या देवरानी के रिश्ते में हो, चाहे वो खुद सास के रिश्ते में क्यों ना हो, हर औरत के लिए, चाहे वो किसी भी रिश्ते से ताल्लुक रखती हो, उसके लिए सबसे पहली जिम्मेदारी, सबसे अहम जिम्मेदारी, सबसे बड़ी जिम्मेदारी उसके लिए ये है कि वो अपने लिए दीन इल्म को हासिल करे। सबसे बड़ी जिम्मेदारी है मेरी माँ और बहनों, दीन के इल्म को हासिल करना हर मुसलमान औरत की जिम्मेदारी है। और ये जिम्मेदारी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम तमाम लोगों को दी है। अब जब जिम्मेदारी दी है मेरी माँ और बहनों, तो मैं एक और हदीस भी आपके दरमियान रख देती हूँ। सही मुस्लिम की हदीस है, बुखारी की भी हदीस है, बुखारी और मुस्लिम दोनों की हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हर शख्स जिम्मेदार है। गौर से सुनिए मेरी बहनों, हर शख्स जिम्मेदार है और हर शख्स से उसकी जिम्मेदारी के मुताबिक सवाल किया जाएगा। एक हाकिम, एक लीडर की जिम्मेदारी उसके अवाम की जिम्मेदारी है, उससे कल उसके अवाम के बारे में सवाल किया जाएगा। एक मर्द अपनी बीवी, अपने घर वालों पर जिम्मेदार है और उससे कल क़यामत के दिन इसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। औरत अपने शौहर के घर की जिम्मेदार है और शौहर के बच्चों की जिम्मेदार है, शौहर के माल की जिम्मेदार है और कल क़यामत के दिन इस औरत से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। गोया हर औरत जिम्मेदार है, हर इंसान जिम्मेदार है और हर एक से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। गौर करिए, सबसे पहली जिम्मेदारी अल्लाह ने मुझे और आपको यहाँ पर बतला दी कि इल्म दीन को हासिल करना है। गौर करिए मेरी बहनों कि ये इल्म दीन हासिल करने की जिम्मेदारी हमने कितनी अदा की है, कितनी हमको अदा करना है। क्या हमारे पास इतना वक्त है कि हम कह दें कि आज नहीं कल मैं सीख लूंगी, अभी तो मैं जवान हूँ, बूढ़ी होने के बाद सीख लूंगी? बोलिए, क्या हमारे पास इतना वक्त है? नहीं मेरी माँ और बहनों, नहीं है। आप इस भरोसे पर मत रहिए कि कोई मौलाना आपको आकर सिखा देंगे, आपकी शादी के बाद आपका शौहर आपको सिखा देगा, आप आपके मायके में नहीं सीखे, आपके ससुराल में जाने के बाद इल्म दीन को सीख लेंगे। नहीं मेरी माँ और बहनों, इस भरोसे पर मत रहिए कि कोई आलिम आपको घर आकर सिखाएगा। नहीं, कोई आपको आके नहीं सिखाएगा, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे और आपको, हम सबको, अल्लाह ने ये कुरान हमारे हाथ में दे रखी है। कुरान देने के बाद इस बात का इंतजार मत करो कि कोई आकर आपको इल्म दीन सिखाएगा। कुरान हमारे पास आने के बाद अल्लाह मुझे और आपको, हर शख्स को पूछेगा, ये कुरान आने के बाद तूने कितना इल्म हासिल किया? क्योंकि मेरी बहनों, गौर करने वाली बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कुरान का जो सबसे पहला फैसला जो अल्लाह ने नाजिल किया, सबसे पहला हुक्म जो अल्लाह ने नाजिल किया, सबसे पहली वही जो अल्लाह ने नाजिल की, सबसे पहला पैगाम जो अल्लाह ने नाजिल किया, वो पैगाम, वो वही, वो फैसला इल्म की बुनियाद पर है, इल्म के लिए कहा गया है। सूरह अलक़ की इब्तिदाई 5 आयतें मेरी माँ और बहनों सबसे पहले नाजिल की गई और इन आयत में क्या बताया गया? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल क़लम। अल्लाह ने ये आयतें सबसे पहले नाजिल की है। गौर करिए मेरी बहनों, सबसे पहला हुक्म मुझे और आपको, हर इंसान को, हर मुसलमान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इल्म सीखने की दी है। ये जिम्मेदारी आज हम कितनी अदा कर रहे हैं? सवाल करिए अपने आप से, अपने आप से सवाल करिए कि आज मैं इल्म हासिल करने के लिए क्या कर रही हूँ, जबकि अल्लाह ने पहला हुक्म यही नाजिल किया। मेरी बहनों, गौर करिए। इसके साथ साथ सुनिए इब्न माजा की हदीस। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इब्न माजा जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 224, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर मुसलमान के लिए, चाहे वो मर्द हो या औरत, इल्म का सीखना जरूरी है, फर्ज है। इल्म का हासिल करना हर मर्द और औरत पर फर्ज है।
غور کریے میری بہنوں، جس طریقے سے نمازوں کی پابندی کرنا ہمارے لیے فرض ہے، جس طریقے سے رمضان کے روزے رکھنا ہمارے لیے فرض ہے، جس طریقے سے اللہ نے ہم کو استطاعت دی ہے، زکوٰۃ ہم کو اگر ہمارے مال میں نکلتی ہے تو زکوٰۃ دینا جس طریقے سے فرض ہے، جس طریقے سے حج کرنا فرض ہے، اسی طریقے سے میرے اور آپ کے لیے، ہر مسلمان عورت کے لیے، ہر مسلمان مرد کے لیے علم دین کو حاصل کرنا، اس قرآن کے علم کو حاصل کرنا فرض ہے۔ یاد رکھیے میری بہنوں، یاد رکھیے۔ اس کے اندر ایک اور بات سمجھنے اور غور کرنے کی، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ علم سیکھنے کا معاملہ صرف مردوں کے حد تک ہے، اس آیت پر غور کرنے سے ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ نے کہا کہ اقرأ، پڑھو، بسم ربک الذی، اپنے رب کے نام سے پڑھو۔ تو اللہ نے اس آیت میں یہ نہیں کہا میری بہنوں کہ اے مردوں تم پڑھو، اے عورتوں تم پڑھو، نہیں، مرد اور عورت ہر ایک کو مخاطب کر کے یہاں پر بیان کیا گیا ہے۔ غور کرنا میری بہنوں، تو علم دین کو حاصل کرنا ہم سب کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ اب میری ماں اور بہنوں، جب ہم لوگ یہ سمجھتی ہیں کہ قرآن کا علم مجھے اور آپ کو حاصل کرنا ہے، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم مجھے اور آپ کو حاصل کرنا ہے، تو میرا آپ تمام لوگوں سے ایک سوال ہے میری ماں اور بہنوں، اس سوال کا جواب دینے کی کوشش کرنا۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اس قرآن کا علم حاصل کرنے کا حکم دیا ہے، تو میرا سوال ہے آپ تمام لوگوں سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قرآن مجید میں سب سے پہلا علم کس چیز کا حاصل کرنے کا حکم دیا ہے؟ کوئی مجھے بتا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سب سے پہلا علم کس چیز کا حاصل کرنے کا حکم دیے ہیں؟ چلیے میں ہی آپ کے درمیان رکھ دیتی ہوں میری ماں اور بہنوں، اللہ نے جہاں کہہ دیا کہ علم حاصل کرنا ہے، ہر مسلمان عورت کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی ذمہ داری جب علم حاصل کرنے کی ہے، تو اس کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم حاصل کریں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ محمد سورہ نمبر 49 آیت نمبر 19 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ لوگوں علم حاصل کرو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ ہم کو علم سب سے پہلے کس چیز کا حاصل کرنا ہے؟ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اس بات پر مجھے اور آپ کو ہر ایک کو ایمان لانا ہے۔ جب ہم یہ علم حاصل کریں گے تو ہمارا ایمان مضبوط ہوگا۔ میری ماں اور بہنوں، ہم کو یہ بات بھی، یہ علم بھی سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم یہ علم حاصل کریں گے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو اس علم کے لیے ہم اپنے ایمان کو کیسے مضبوط کریں، اس کے لیے مجھے اور آپ کو، ہر ایک کو، ہماری صحابہ اور صحابیات کے طریقوں کو دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے کیسے مصیبتوں، پریشانیوں میں اپنے قدم کو جمائے رکھا، کیسے وہ اس دین علم کو حاصل کیا کرتی تھی، کیسے اس دین علم کے ذریعے اپنے ایمان کو مضبوط رکھتی تھی۔ میری ماں اور بہنوں، اللہ کے لیے غور کرنا اور دین علم کو حاصل کرنا، کیونکہ ہم نے سب سے پہلے یہاں پر کہہ دیا کہ ہم کو حاصل کرنا ہے علم فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، ہر چیز کا کرنے والا، مصیبت دینے والا، پریشانیاں دینے والا، زندگی دینے والا، موت دینے والا، بیماری دینے والا، شفا دینے والا، آپ کو تمام خوشیاں دینے والا، تمام کے تمام غم دینے والا، آپ کے بنتے ہوئے کاموں کو بگاڑنے والا اور بگڑتے ہوئے کاموں کو بنانے والا صرف ایک خالق، ایک مالک، ایک رازق، صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ اس بات کو ہمارے ذہنوں میں ہم کو بٹھانے کی ضرورت ہے۔ جب ہم یہ باتیں ہمارے ذہن میں بٹھائیں گے میری ماں اور بہنوں، تو ہمارا ایمان مضبوط ہوگا، اسی طریقے سے جیسے ہماری صحابیات کا ایمان مضبوط ہوا، جیسے ہمارے انبیاء کی بیویوں نے اس ایمان کی مضبوطی کی خاطر بڑی بڑی مصیبتیں جھیل لی، لیکن ان کے ایمان پر ذرہ برابر بھی